अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाज़रीन, हुकूमत 22 करोड़ अवाम से तमाम टैक्सेस की वसूली डायरेक्ट या हों या इनडायरेक्ट टैक्सेस हों या यूटिलिटी बिल्स में हों, वो तमाम टैक्सेस वसूल करती है। इसके बावजूद अवाम को क्या मिलता है? रियासत माँ होती है और माँ अपने औलाद का ख्याल रखती है, ख़ास तौर पर कमाऊ पूतों का। उनके साथ क्या सलूक हो रहा है? बिजली के बिलों में और दीगर बिलों में अवाम से किस तरह टैक्स वसूली की जा रही है और अवाम कहाँ तक इस्तात रखते हैं बिजली के बिलों जमा करवाने में, क्योंकि कुछ दिन पहले जमात इस्लामी के रहनुमाओं ने बिजली के बिलों को आग लगाई थी। आगे क्या होने वाला है? ताजिर बरादरी के कुछ तो मुतालबात थे, हुकूमत ने मान लिए हैं। आगे क्या होने वाला है, इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उमर इकबाल ख्वाजा साहब। आप सीनियर एडवोकेट हैं, माहिर टैक्स अमूर हैं। उनके साथ मौजूद हैं आशिक अली राना साहब, आप भी एडवोकेट हैं, साबिक नायब सदर हैं लाहौर टैक्स बार के। उनके साथ मौजूद हैं मियां अतीकुर रहमान साहब, आप इसी मेंबर हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के और साबिक वाइस चेयरमैन हैं कारपेट एसोसिएशन के। उमर इकबाल ख्वाजा साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा, जो बिजली के बिलों में टैक्स वसूल किए जाते हैं और ख़ास तौर पे जो इस बजट में एक बिजली के बिलों में जो टैक्स वसूली का एक निज़ाम मुतारफ़ करवाया गया है, इसकी क्या ज़रूरत थी? क्या इससे पहले भी इसकी कोई नज़ीर मिलती है? पहले भी बिजली के बिलों में टैक्सेस वसूल हो रहे थे और मुख्तलिफ़ नोयत के टैक्सेस थे। उनके नाम भी अजीबो गरीब रखे गए, लेकिन उस मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्सेस वसूल। अलबत्ता जो इस बजट में ताजर बरादरी के लिए एक फ़िक्स टैक्स मुतारफ़ कराया गया, उसका मकसद ये था कि सेल्स टैक्स के मामलात में ताजर बरादरी को छूट दी जाए और उसकी जगह पर उनसे फ़िक्स टैक्स वसूल किया जाए बिलों के ज़रिए। ठीक है। इसमें तो अच्छा, इसमें एक बड़ी, मैं एज अ टैक्स एक्सपर्ट ये चीज़ समझता हूँ कि ये तो इनके बेनिफिट में था, ये ताजरों के बहुत बेनिफिट में था। अगर आप 100 रुपया रोज़ का टैक्स देकर एक इम्यूनिटी आपको हासिल हो रही है कि आपका कोई ऑडिट नहीं होगा, कोई कुछ नहीं होगा, तो वो तो इनके लिए बेनिफिट था। अल्टरनेटिवली अब क्या होगा, ये मुझे लगता है ये बेसिकली थोड़ा सा आउट ऑफ प्रोपोर्शन ब्लो आउट हो गया, ताजरों को भी नहीं समझाया गया और कुछ गलत भी लग गया। ख़ास तौर पर जहाँ पर यूनिट 50 या 100 इस्तेमाल हो रहे थे, वहाँ पर एग्जम्पशन देनी चाहिए थी। जो उससे ज़्यादा है उसके अंदर तो ताजरों को बड़ा फ़ायदा था। देखिए अब क्या, इसके जगह निज़ाम दोबारा क्या वापस है, वही पुराना सेल्स टैक्स का निज़ाम वापस आएगा, जिसमें अब POS भी लग सकता है ताजरों के ऊपर, छोटे दुकानदारों के ऊपर अगर उसका रकबा कम किया जाता है, और दूसरी सूरत में उनको सेल्स टैक्स की रिटर्नें भी देनी पड़ सकती हैं। ये तो ताजरों को मुझे नहीं समझ रही कि कुछ ज़रा ताजर रहनुमाओं ने ज़रूर 10% वो जो दुकानें बंद हैं या दफातर बंद हैं, उनको ज़रूर एग्जम्पशन का कोई मैकेनिज़्म बना लेते। वैसे ओवरऑल ये स्कीम ताजरों के हक़ में। अच्छा उमर साहब, देखा जाए जितने भी वो मीटर हैं, बिजली के मीटर, वो ताजरों ने किसी किराए पे दुकान ली हुई है, किसी के नाम मीटर चल रहा है, ये सारा तरीक़ेकार तो मुख्तलिफ था ना। वो रेजिडेंट मीटर भी लगे हुए हैं, कहीं कमर्शियल भी लगे हुए हैं। वैसे ये कमर्शियल मीटर सर देखें, इनकी तादाद उमर साहब कितनी है और ये सब ताजरों के हैं? जो दुकान किसी रेजिडेंशियल में है उस पर तो ये अप्लाई नहीं कर रहा था, ये सिर्फ कमर्शियल कनेक्शंस के ऊपर था। वो 22 लाख कनेक्शन है। इन्होंने सोचा कि कमर्शियल 22 लाख कमर्शियल कनेक्शन सब ताजरों के हैं। ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन बात ये है कि उसके लिए तो फिर अगर मसलन उसमें वकील भी कमर्शियल कनेक्शन यूज़ कर रहे हैं, वो ताजर तो नहीं है, ठीक है, और भी लोग यूज़ कर रहे हैं, वो उसके लिए तो उसमें प्रोविजन मौजूद है ना कि आप दरख्वास्त दें कमिश्नर को जाकर कि जी मैं तो इसमें फ़ाल नहीं करता, मेरा ख़त्म कर दें। लेकिन गुजारिश ये है कि इसको ये समझने वाली बात, स्कीम बेहतर थी ताजरों बहुत के लिए, बेहतर थी, क्योंकि ना उनका कोई आर्डर था, ना किसी ऑफिसर ने छापा मारना था। वो छोटी दुकान थी या बड़ी थी, उसका कोई उससे 100 रुपया रोज़ का टैक्स तकरीबन देना था। मेरे नहीं ख्याल में 100 रुपये टैक्स में ताजर को अगर इम्यूनिटी मिल रही है कि उसे किसी सेल्स टैक्स अफसर ने आकर ना नोटिस देना है ना ऑडिट करना है, तो उससे ज़्यादा उसको क्या सहूलत चाहिए? लेकिन उमर साहब, ताजर तो बारहा जो स्कीम का मुतालबा करते रहे फिक्स टैक्स का, वो तो सालाना कह रहे थे, सालाना हमारे पास 5,000 लगा दें या 10,000 लगा दें, हम देने के लिए तैयार हैं। लेकिन ये महाने अगर 3,000 लगाए तो 36,000 बनता है साल का। सर गुजारिश ये है कि इस हम ये मुल्क का, जैसे आपने इंट्रो में कहा, ये रियासत माँ जैसी है और तमाम कमाऊ पुतों ने एक जैसा ही मामला होना है ना। इस वक्त रिटेल सेक्टर जो है वो हमारा GDP का 18% है, यानी कि जितनी मुल्क में ये कारोबार, छोटे दुकानदार, इसको हम रिटेल सेक्टर कहते हैं। 18% में इसका हिस्सा है और टैक्स में 1% से भी कम है। अब ये तो नहीं हो सकता कि उमर साहब दोबारा की तरफ अतीक रहमान साहब, क्योंकि आप बेहतर जानते हैं, जो ताजर सरापा एहतजाज भी रहे कुछ दिन, फिर मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा चलो जी ठीक है, वापस कर दिया, मुतालबा माना गया।
آپ کیا سمجھتے ہیں اسکیم باقی تاجروں کے لیے نقصان دہ تھی؟ جس طرح ابھی عمر صاحب فرما رہے ہیں 18% اکانومی میں ریٹیل کا حصہ ہے، لیکن ٹیکس نظام میں صرف 1% ہے۔ میں اس میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ جو بھی اسکیم گورنمنٹ بناتی ہے اس کو عوام کے مد نظر دیکھ کے بناتی ہے، لیکن اس کی جو پروپیگنڈا جو ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ پہلے ہی سے ہی نیگیٹو کر دیا جاتا ہے اور اسکیم کو فلاپ کروا دیا جاتا ہے۔ اس پہ ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے تھا پہلے جتنے تاجر برادری کے لوگ تھے ان سے کانسلٹ کرتے، ان سے مشورہ لیتے اور اس اسکیم کو ان کی مرضی کے مطابق مشورہ لینے کے بعد اگر انٹروڈیوس کرواتے تو اس میں تاجر بھی خوش ہوئے تھے۔ اس وقت جو لے دے ہو سکتی تھی تھوڑی کام زیادہ کر کے تاجروں سے مشورہ کر کے کرتے۔ ہماری گورنمنٹ اسکیم بہت اچھی لے کے آتی ہے، لیکن اس میں کبھی بھی اس نے زمینی حقائق اور اسٹیک ہولڈر کی مشاورت نہ ہونے کی وجہ سے مشکلات جی پیدا ہوتی بالکل، اس میں چاہیے گورنمنٹ کو اسکیم جب بھی بنائے تاجر برادری کو بلائے، مختلف تنظیمیں بنی ہوئی تاجروں کی، ان کو بلا کر ان کی پرابلم سمجھے کہ کیا ان کی پرابلمز ہیں، کہاں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، کس کے نام میٹر لگا ہوا ہے، کس طرح انہیں ٹیکس دینا ہے، وہ ان کو سمجھایا جائے۔ اور اس کے بعد اگر وہ تاجر تھوڑی سی دیکھیں ان کے مفاد میں ہے یا نہیں ہے، ان سے کچھ لے دے کر کے گیو اینڈ ٹیک کر کے اس اسکیم کو دوبارہ ری اسکیجول کیا جائے اور ان کو دوبارہ سمجھائی جائے کہ یہ اب یہ والی ہم اسکیم لے کے آ رہے ہیں، آپ کو منظور ہے۔ اگر یہ ایک دفعہ گورنمنٹ اس طرح کے کوئی اسکیم اور پروگرام تاجروں کی مشاورت سے لے کے آئے، میرا نہیں خیال ہے کہ تاجر برادری اس کو ریجیکٹ کرے گی۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اسکیمیں بنانے سے پہلے تاجر برادری کو اپنے ساتھ ملا کر بٹھائے اور اسکیمیں تب بنائے، اور اس وقت گیو اینڈ ٹیک ہو جائے تو اس کے بعد اگر انٹروڈیوس کروائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اچھا میاں عتیق صاحب یہ بھی بتائیے گا، جس طرح بجلی کے ریٹس مہنگے ہوئے ہیں، بجلی کہاں چلی گئی ہے، ان بجلی کے ریٹس پہ آپ کے تاجر برادری کاروبار کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر آپ جنوری 2022 اور جون 2022 کا آپ کمپیریزن کرتے ہیں، جنوری 2022 میں 24 روپے کچھ پیسے کا یونٹ تھا، جی آج 40 روپے کچھ پیسے کا یونٹ ہے۔ جی 40 سے ٹاپ کر گیا۔ جی ہاں جی، 40 سے اوپر یونٹ آپ کو صرف اس میں ٹیکسز جو ہیں وہ علیحدہ ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹیکسز جو ہے آپ نے 70% ٹیکسز انکریز کر دی ہیں، فیول ایڈجسٹمنٹ 24% آپ نے انکریز کر دی ہے، ٹوٹل ملا کے 109% انکریز ہوئی ہے ود ان 6 منتھ، جی ٹھیک ہے۔ اب وہ اگر آپ بزنس وائز دیکھیں تو لوگوں کے بزنس کے والیوم کم ہوئے ہیں ود ان 6 منتھ مہنگائی کی وجہ سے۔ آپ سڑکوں پہ چلے جائیں، وہ رونق نہیں رہی جو آج سے 6 مہینے پہلے ہوتی تھی۔ کسی دن ہفتے میں۔ اچھا عتیق صاحب، جو تجربہ کار حکومت تھی، اتحادی حکومت 30 سال کا سابقہ تجربہ ہے، پیپلز پارٹی کو بھی، نون لیگ کو بھی، یہ تو تاجروں کی حکومت تھی، اس کے باوجود تاجر 6 ماہ میں جس طرح آپ بتا رہے ہیں، تو پھر تو یہ وہ آپ کے لیے وہ جو دشمن تھا ملک کا عمران خان صاحب، پھر وہ بہتر تھا۔ میں اس وقت سیاسی گفتگو نہیں کرنا اندازے کے چاہتا۔ مطابق وہ ٹھیک ہے، جتنی مہنگائی جتنی جا رہی ہے، جس طرح 109% تک گئی ہے، تو عام بندہ تو اب ایکسپورٹ کی سوچ بھی نہیں سکتا۔ مجھے سمجھ نہیں آئی اس گورنمنٹ نے آتے ساتھ ہی کہ یہ ہمارے پاس کچھ نہیں، بلکہ پچھلے 70 سال سے جو بھی گورنمنٹ چینج ہوئی، جب بھی نئی گورنمنٹ آئی اس نے کہا یہ پچھلی گورنمنٹ سارا کھا گئی اور ہمارے پاس کچھ نہیں بچا اور ہمیں ٹیکسز لگانے پڑے۔ اس سے جو پریویس گورنمنٹ چل رہی تھی پی ٹی آئی کی، وہ کافی بہتر کنٹرول کر رہی تھی اور تھوڑا سا ملک کو لے کے چل رہی تھی، لیکن آتے ساتھ ہی انہوں نے کہا جی ہمارے پاس کچھ نہیں، اور مہنگائی کے 200-300% سخت فیصلے کیے گئے، وہ سخت فیصلے وہ گلے پڑ گئے عوام کے اور تاجروں کے۔ ہمیشہ عوام نے ہی دیا ٹیکسز دیے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں ایف بی آئی ہر سال ایک بجٹ دیتی ہے، ہمارا ریونیو اتنا کٹھا ہونا ہے، وہ ہر پہلے سال بتا رہا ہوں، اچیو ان ڈائریکٹ ٹیکسز کی صورت میں یا ڈائریکٹ صورت میں بچے کے پیمپر سے لے کر مرنے والے کے کفن تک بندہ پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک ٹیکس ادا کرتا ہے۔ بالکل کرتا ہے۔ اس کے باوجود وہ دوسرے طریقے اپنائے جاتے ہیں ٹیکس وصولی کے، لیکن اب آپ کی تاجر برادری سروائیول کے ساتھ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جس طرح 24 گھنٹے کے لیے پرویز الہی صاحب نے اجازت دی تھی کاروبار کھولنے کے لیے، اس سے کوئی بہتری آئے گی؟ اب دیکھیں یہ گورنمنٹ کا ڈیسیجن ہے، وہ بغیر سوچے سمجھے ڈیسیجن لے لیتی ہیں۔ اب کچھ ٹائمنگ مقرر ہونی چاہیے کاروبار کی بھی، تاکہ جو ہمارے پاس بجلی کا ایک بحران ہے اس پہ کنٹرول پایا جا سکے۔ بڑھ جائے گا جب ظاہر کرے 24 گھنٹے جب 24 گھنٹے آپ کاروبار کھولتے ہیں، ہم 70 سال سے شارٹ فال پہ چل رہے ہیں جی، اس پہ ہم نے کبھی توجہ نہیں دی کہ 70 سال میں ہمیں پتہ ہے ہر سال آنے والا ہمارا جو ہے شارٹ فال بڑھ رہا ہے اور کنزمپشن بڑھ رہی ہے، اس کو ہم نے کسی
کس طرح مینیج کرنا وہ آج تک کسی گورنمنٹ کے بندے نے یا کسی سیاسی پارٹیوں نے مل بیٹھ کے نہیں کوشش کی کہ یار ہم کوئی ڈیم بنا لیں, کالا باغ ڈیم کی طرف آ جائیں, ایک ہم ادھر اتحاد کر لیں کہ ہم نے ڈیم بنانا ہے, سیاسی اختلافات ایک طرف ہیں, ملک کے لیے ہم کچھ کر لیں. وہ اس طرف آج تک کوئی بھی سیاسی پارٹی مل کے بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئی اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں تیار ہو جاتے. 75ویں سالگرہ اس دفعہ ہم پاکستان کی منائیں گے, لیکن 75 سال میں ہم کہاں کھڑے ہیں, یہ سوچنے والی تو بات یہ ہے نا, ہم کہاں اپنے ملک کو لے کے گئے ہیں, کیا ہم نے اس 22 کروڑ عوام کو, اپنے عوام کو کیا دیا ہے, جس سے ہر طرح کے حکومتی اخراجات, اس کی عیاشیاں سب یہ ٹیکس کے پیسے کے ذریعے پوری کی جاتی ہیں. ان کو ہم اس کے بدلے میں کیا دے رہے ہیں؟ جن کی بجلی کے بلوں میں ٹیکس لگانے کی وجہ سے رات کو جن کی نیندیں اڑ گئی ہیں, اب وہ جو سوچتے ہیں بجلی چلانی یا نہیں چلانی, اگلا بل کتنا آئے گا, میرے تنخواہ کتنی ہے, وہ بجٹ بڑھانا سب کے لیے مشکل ہو گیا ہے. ایوریج سیلری پاکستان کی جی 20 سے 25 ہزار ہے. میرا خیال کوئی 75 to 80% لوگ جو ہیں وہ ان کا گزارا 25 ہزار میں مشکل سے وہ کرتے ہیں. اور وہ اب بل جو ہے وہ ان کے پہلے اگر 3 ہزار آتے تھے, وہ بل اس وقت ان کے 9 ہزار پہ آ رہے ہیں. اور بل دیں گے یا کھانا کھائیں گے یا اپنے بچوں کو وہ روٹی پانی دیں گے. اب اس چیز کی, اس سے کرپشن بہت بڑھے گی جی. اس موجودہ گورنمنٹ کو چاہیے عوام کو ریلیف دے ٹیکسز میں, بجلی کے بلوں میں. چلو ٹیکسز پہ تو ان لوگوں پہ جو کاروبار کر رہے ہیں, یہ ریلیف پہ بھی میاں عتیق صاحب ہم آتے ہیں. اگر تاجروں کو ریلیف دیا ہے 30 ارب, کتنا پیسے میں عمر صاحب سے پوچھوں گا, لیکن عاشق صاحب سیل ٹیکس کی مد میں کون کون سے ایسے حربے ہیں جن سے حکومت ٹیکس وصول کرتی ہے؟ بجلی کے بل ہو گئے, دوسرے ادرز بلز ہو گئے, جن میں سیل ٹیکس کے ذریعے, جی ایس ٹی کے ذریعے, مختلف ٹیکسز کے ذریعے عوام سے روپیہ نکالا, پیسہ نکلوایا جاتا ہے. جی افضل جوبی صاحب, یہ جو سیکشن 3 سب سیکشن 9 ہے, جی اس کے تحت تو آلریڈی اس اسکیم سے آنے سے پہلے بھی حکومت جو ہے ایکسٹرا ٹیکس, فردر ٹیکس, سیل ٹیکس کے نام سے آلریڈی تاجروں فنڈس سے کے بھی ٹیکس وصول بلوں کے ذریعے کیے جاتے ہیں, لیکن آج تک وہ ڈیم کے پیسے بھی وصول کیے جاتے ہیں. ڈیم تو بڑھ نہیں رہے. نیلم جیلم ڈیم ہے, دوسرے ڈیمز ہیں, پھر فیول کے مد میں لے رہی ہے. جو سیل ٹیکس کی مد میں تو آلریڈی پہلے پیسے وہ 5% چارج کر رہی تھی کہ اگر آپ کا بل 20,000 ہے اس سے ابو آتا ہے تو ہم 5% لیں گے. تو فکس ٹیکس رجیم جو ہے وہ جیسے میاں صاحب نے فرمایا ہے کہ وداؤٹ اینی اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر ہی ایسے قوانین بنا عاشق دینا. صاحب آج تک کسی نے اعتماد میں تو ویسے بھی نہیں لیا. اپنے بجٹ جب بھی بنتا ہے کبھی وہ پرپوزل لازمی مانگی جاتی ہیں, پرپوزل بھیجیں, لیکن ان میں سے ایک تو منظور بھی ہو جاتی ہیں, یہ بھی نہیں ہے وہ دیکھی نہیں جاتی, دیکھی تو جاتی ہیں. ہاں, اس میں ہوتا یہ ہے کہ اسٹیک ہولڈر جتنے ہمارے جو ریٹیلرز تھے, ان کی جو ایسوسیشن ہے ان کو اعتماد میں لے کے تاکہ ایسے قوانین بنائے جائیں جو بعد میں ان کو رول بیک نہ کرنے پڑے. صحیح ہے. جیسے ان کو اب اپنے ایک ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے میٹنگ کرتے ہیں اور اس میں قوانین اسی میں بنائے جاتے ہیں, وہ وہیں پہ ختم کر دیے جاتے ہیں بغیر کوئی سرکولر جاری کیے ہوئے, بغیر کوئی ایس آر او جاری کیے ہوئے قانون میں امینڈمنٹ کر دیتے ہیں. ان کو لیجسلیشن کا پتہ ہی نہیں ہے, اور قانون انہوں نے بنایا اور انہوں نے 3 ماہ کے لیے مؤخر کر دیا وداؤٹ اینی جسٹیفیکیشن. اچھا, یہ قانون جب بنتا ہے پہلے تو اس کا قانون جب بن جاتا ہے وہ زبانی کلام ختم ہو سکتا ہے؟ نہیں, بالکل نہیں ہو سکتا جی. اس کے لیے قانون سازی پارلیمنٹ کرے گی. بجٹ یہ فنانس ایکٹ میں انہوں نے یہ فکسڈ ریٹیلرز کے لیے, اس کا مطلب تاجروں کو جو یہ وقتی طور پہ کہا جا رہا ہے یہ صحیح کروا لے, یہ بھی دھوکہ ہی ہے. بالکل دھوکہ ہے, بالکل بنتا ہے. اور جیسے کہ تاجروں کے لیے ایک اسکیم جو آئی تھی, اگر تاجروں کو ان کو چاہیے تو پہلے ایجوکیٹ کرتے جائے, جیسے خواجہ صاحب نے فرمایا شمبر زیدی صاحب نے جس طرح ایک دفعہ 2 اسکیموں کا اعلان کیا تھا سیل ٹیکس کی, فکس ٹیکس رجیموں کا, اس کی اویئرنیس بھی پہلے دینی شروع کر دی تھی لیکن ہوئی نہیں, لیکن اویئرنیس دی گئی تھی. یہ تھا کہ اس کو پہلے پبلسائز کرتے, لوگوں تک اویئرنیس بڑھاتے کہ اس اسکیم کے بینیفٹس کیا ہیں. بینیفٹس ہم کنسلٹنٹ اپنے کلائنٹس کو اویئرنیس دیتے کہ اس سے آپ کی آڈٹ میں کیس نہیں آئے گا, اس سے آپ کو ریٹرنز دینی نہیں پڑیں گی, اس سے آپ کے بارے میں آپ اکاؤنٹ مینٹین نہیں کرنے پڑیں گے. تو میں سمجھتا ہوں اس رجیم میں جو 36,000 سال بھر ٹیکس دینا آپ کو, وہ آپ کو منتھلی دینا پڑ رہا ہے, انسٹالمنٹ میں دینا پڑ رہا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے قانون کے لیے اویئرنیس, اعتماد اسٹیک ہولڈرز کو لے کے لو پل کر کے آپس میں, تب تک قوانین جو ہے امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکتی جب تک ان کا اعتماد میں. عمر صاحب, یہ جو فکس ٹیکس رجیم کے ذریعے بل وصول کیے, یہ کتنا ٹیکس وصول کرنا تھا, اور اگر یہ اب جس طرح وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب نے روک دیا ہے تو اس کی وصولی کس طرح ممکن ہوگی اور کن ذرائع کے ذریعے کی جائے گی؟ لیکن بریک سے بعد. ناظرین, چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। जी उमर साहब, पाकिस्तान का टोटल टैक्स कलेक्शन 7400 रुपये, 7,450 अरब रुपए। जी, इस मद में सिर्फ 30 अरब रुपए वसूल होने थे, ताजरों से, यानी कि टोटल साल में। ताजरों से ½ % से भी कम, या 37 अरब रुपये ½ % बनता है, ½% से भी कम वसूल होना था। ठीक है। असल बेसिक इसमें फ्लॉ कहाँ आया? जी जी, इसको स्टेप वाइज करते हैं कि जिसके अगर 100 यूनिट जलते हैं उसको वो 3000 की बजाय 500 रुपये लगा देते, जी जी, और 300 यूनिट तक इसी तरह स्टेप वाइज बढ़ाते। वो भी अपने स्लैब में, ताजर भी खुश होते थे। आपको मैं सही बता रहा हूँ, ताजर को रिटर्न भरनी पड़े मंथली और कंसल्टेंट करना पड़े, 15-20 हज़ार तो एवं साल का उसका लग जाता है। ये किसी ने उनको मिसगाइड किया ठीक है। है। और असल जो मुझे लगता है जो बाकी बिजली की रेट में बढ़ोतरी आई है उसके साथ ये चीज़ कंफ्यूज होकर उसके ऊपर चलेगी, वरना तो ये तो अब क्या होगा, हुकूमत को पहली बात तो ये कि मुस्तफ़ा इम्पैक्ट्स की जजमेंट के बाद ये पूरी कैबिनेट को अप्रूवल देनी पड़ेगी इसकी वापसी की, और पार्लियामेंट में वापस लाना पड़ेगा, और यही 30 अरब रुपया किसी और सेक्टर के ऊपर नाफिज होगा। ये नहीं हो सकता क्योंकि आपने वो सेक्टर कोई भी हो सकता है, कोई भी मैन्युफैक्चरर हो सकते हैं, या यही अवाम और ताजर इनडायरेक्टली टैक्स किसी और तरीके से दे रहे होंगे। अच्छा उमर साहब, ये जो यूटिलिटी बिल्स पे टैक्स वसूली का तरीक़ेकार है, ये असल में है क्या है, और ये क्या जितना भी टैक्स वसूल किया जाता है ये हुकूमती ख़जाने तक पहुंचता है? कभी देखिए इसकी कोई रिपोर्ट या कोई ऑडिट कभी कोई ऐसे हुआ है? क्योंकि हम इससे पहले कई दफ़ा सुन चुके हैं, जो ये मोबाइल कंपनियां हैं जितना वो विद होल्ड करती हैं, टैक्स करती हैं, कभी हुकूमती ख़जाने तक पूरा नहीं पहुंच पाता। ये एक बड़ा आपने वो सवाल किया है जो इसकी असल जिसकी समझे कि अहमियत है। एक आज से 3-4 साल पहले गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस लगा था, जिसकी मद में 695 अरब रुपए 3-4 साल में हुकूमत पाकिस्तान ने वसूल कर लिए थे। वो 695 टोटल बनता था, 250 अरब वसूल कर लिए। सुप्रीम कोर्ट तक मैटर गया और उन्होंने कहा जी ठीक है, हुकूमत वसूल कर सकती है, लेकिन हमें ये बताया कि जो वसूली के लिए जो पहले 695 अरब में से 250 इकट्ठा हुआ है ना, वो हमें गैस के इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर उसका खर्चा दिखाया जाए तब वसूली होगी, बाकी वरना वसूली नहीं होगी। वो आज तक हुकूमत पाकिस्तान नहीं बता सकी कि वो 250 अरब रुपया कहाँ गया। और इसी तरह जैसे आप कह रहे हैं WWF का भी है ये मैं आपको बताने लगा हूँ, वर्कर वेलफेयर फंड की मद में जब 2011 से लेकर 2019 तक कोई तकरीबन 500-550 अरब रुपये जो हुकूमत पाकिस्तान खा चुकी है, और लेबर को या वो वेलफेयर के लिए जिनके लिए बनाया गया था उनको आज तक रिट्रीव ही नहीं हुआ वो पैसा। जी जी। तो ये मामलात, ये हमें इनमें ट्रांसपेरेंसी लानी पड़ेगी। हमें वो सब हेड्स क्रिएट करने चाहिए कौमी ख़जाने में कि जिस मद में हमने वो वसूली की है उसी में सीधा जाए। जैसे इस वक्त मेरे बिल के अंदर कोई 6 तरह के अजीबो गरीब के FPAs लिखे हैं, कोई डैम फंड है। देखिए नीलम झेलम का पूरी पाकिस्तान की अवाम 20-22 साल से उसका सरचार्ज देती रही, और वो पैसा आज तक समझ नहीं है कहाँ गया है। इस तरह ना करें। अगर आपने कोई मद में वसूली की है तो फिर उस पर खर्च भी करें और वो वहाँ पर नज़र भी आना चाहिए। 35 रुपये 30-35 रुपये वो टीवी का फीस है, हर बिल से वसूल की जाती। वो बिल वो मीटर मस्जिद का भी हो सकता है, किसी दरसगाह का भी हो सकता है जहाँ टीवी का कंसेप्ट ही नहीं है। कई घरों में टीवी अब तो घरों में भी टीवी नहीं रह गई जी, अब तो वो नेट के और टीवी को देखता कितने लोग हैं कितने नहीं देखते, ये तो दूसरा भी सवाल निशान है ना। एक तो चले आपने 35 रुपये मुझसे ले लिए, अगर वो तो आप पूरे मुल्क में 1 करोड़ से ऊपर कनेक्शन है तो आपने अगर महीने के पैसे हमसे वसूल कर लिए 35-40 करोड़ रुपये महीना, तो 5-7 अरब रुपया PTV के लिए हमसे वसूल कर लिया, आपने कर लिया, उसमें सुधार ही नहीं है, वो पैसा लगा ही नहीं है ना। 5-7 अरब रुपया अगर साल का PTV को दिया जाए, उसको तो एक बेहतरीन किस्म का इंटरनेशनल चैनल बनना चाहिए। हमारा तो PTV को देखता ही नहीं है, तो इसीलिए नहीं देखा जाता ना, काम नहीं करते। एक तरफा हम कंपेन करते हैं, एक तरफा खबरें देते हैं, फिर इसीलिए वो आवाम को पसंद नहीं है, आवाम देखना चाहती है। चले खबरों के अलावा भी उनके बहुत सारे चैनल तक वो भी कोई नहीं देखता, वो उनके जो बाकी भी चैनल्स जो ना कोई नहीं देख रहा। मसला ये है कि हमें मुल्क के अंदर टैक्सेशन के निज़ाम को भी मसावियाना करना पड़ेगा। अच्छा, ये स्कीम थी, इसका मतलब है अब ये ताजरों के लिए मुफीदमंद थी। अगर मुफीद, नुकसान क्या था इसका? यही तो मैं कह रहा हूँ, आप इसमें बेसिक गलती एक थी कि आप 100 यूनिट से लेकर 300 यूनिट वाला जो बिल्कुल लो लेवल के ऊपर है उसको स्लैब्स बना देते, उनसे 3000 की बजाय 500, 1000, 1500 कर देते, ऊपर 3000 कर लेते, तो ये ताजरों को भी वारा खा जाना था। और देखिए इसका इतना फ़ायदा है,
क्योंकि मैं तो टैक्स के महकमे से रोजाना मेरा पाला उन पड़ता है। लोगों का ज़्यादा फायदा था जो 3 या 4 फुट की दुकान बना के बैठे हैं, मीटर लगा हुआ है, लेकिन 8 किनारे के पीछे उनका गोदाम उनको तो बहुत है, उसमें जनरेटर चल रहा है, उनको तो बहुत ज़्यादा सर, फायदा था। उनको सबको देखिए मैं ये तो कह रहा हूँ, ताजर इस चीज़ को ले नहीं सके, प्रॉपरली कंसीव ही नहीं कर सके, फायदा नहीं उठा सके। अगर ये 3 माह के ये बाद जो- दोबारा लग सर, जाता है तो फिर मैं बहुत सारे लोगों का वकील हूँ जिनकी दुकानों पर छोटी छोटी हाल रोड पे दुकानें होती हैं, जब इनकम टैक्स के इंस्पेक्टर चक्कर लगाते हैं तो मुझे पता है वो ये 3,000 तो अब भूल ही जाएं, मगर कि फिर इससे बेहतर था कि हुकूमत पाकिस्तान को पैसे चले। चले, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अच्छा आशिक साहब, जितना भी हमारा टैक्स निज़ाम है इसका तजिया करते हैं, देखते हैं, क्योंकि टैक्स वसूली हर साल बढ़ती है, कम कभी नहीं हुई। आज हम 7,450 अरब तक पहुंच चुके हैं। ये पैसे भी तो अवाम ही देती है ना टैक्स के, वो हुकूमती ख़जाने तक कितने पहुंचते हैं कितने नहीं पहुंचते अलहदा मैटर है, लेकिन उसके बदले इस अवाम के लिए हम क्या कर रहे हैं, अवाम को क्या दे रहे हैं? देखिए जी, इतना हम जब लास्ट टाइम हमने अपना 6.1 ट्रिलियन बजट टारगेट अचीव किया कि अपने जो रिक्वायर्ड बजट से भी ज़्यादा हमने एक्सेसिव खुशियाँ मनाई गई, सरप्लस उनकी इमरान खान साहब तारीफ़ें करते रहे एफबीआर की, हालांकि एफबीआर की तारीफ़ें नहीं बनती थी, तारीफ़ें बनती थी टैक्स पेयर की, टैक्स पेयर से। जो टैक्स अदा करते हैं। हाँ, उनको बेनिफिट्स कोई नहीं है। जैसे कि हमारे साथ ताजर रहनुमा के कायदीन बैठे हुए हैं, तो इनसे पूछे कि जो एक टैक्स नॉन टैक्स पेयर वो उसी लाइन में है और टैक्स पेयर भी उसी लाइन में है। टैक्स पेयर को भी वही बेनिफिट्स हैं, नॉन टैक्स पेयर को भी वही है, जो सवाए इसके फाइलर नॉन फाइलर कंसेप्ट की वजह से कि नॉन फाइलर को रेट ज़्यादा देना पड़ेगा। वो भी लोग टैक्स नेट में नहीं आते नॉन फाइलर, कि वो कहते हैं हमें 2% टैक्स एक्स्ट्रा देना कबूल है, हम टैक्स नेट में नहीं आना चाहते। अच्छा, एक नॉन फाइलर का कॉन्सेप्ट था, उससे कोई फ़ायदा हो रहा था क्योंकि आपके पास रिटर्नें आती हैं, गोशवरे आते हैं, अब वो ख़त्म कर दिया गया, CNSE की शर्त ख़त्म कर दी गई है। अब क्या होगा? नहीं, देखिए अभी भी कंसेप्ट है, ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि उन्होंने नॉन फाइलर के लिए 7% रेट कर दिया, यानी डबल से भी 250% बढ़ा दी है कि नॉन फाइलर जो है वो 7% टैक्स देगा। टैक्स नेट में आने का फ़ायदा है, फ़ायदा उठाने वाला हो, फ़ायदा उठाने वाला हो। असल ये है कि हमारे मुल्क के अंदर परसेप्शन बहुत गलत जा रही है, लोग टैक्स नेट में आना ही नहीं चाहते, फ्रेंडली पॉलिसीज़ ही नहीं बन रही, लोग अभी एक खौफ में मुब्तला है कि हम टैक्स नेट में आ जाएंगे तो हमारे साथ एफबीआर होंगे। एक जब उनका ऑडिट का नोटिस आ जाता है वो पुल सिरात मुस्तकीम से गुजरने के बराबर है जी। तो हमें अपनी टैक्स पॉलिसीज़ को फ्रेंडली बनाना चाहिए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स नेट में आएँ और ब्रॉडरिंग ऑफ टैक्स बेस हो, हम बजाय उन लोगों पे बोझ ना डालें जो ऑलरेडी टैक्स नेट में है। अच्छा, मैं आशिक साहब दोबारा आपकी तरफ आऊँगा, मियां अतीकुर रहमान साहब, क्योंकि आप एक्सपोर्ट भी करते हैं, इंपोर्ट भी करते हैं। जो आजकल मैं कई ताजरों सुने हैं जिनकी इंपोर्ट 4-5 माह से रुकी हुई हैं, उनके लिए कितना नुकसान हो रहा है, उनके कितने रेट ऊपर जा रहे हैं, और जिस तरह डॉलर की कीमतें गई हैं, अब ताजिर बरादरी किस कश्मकश में, क्या देखने जा रही है, फिर कोई ऐलान करने जा रही है? और देखिए, सबसे पहले मैं इनकी बात कंटिन्यू करता हूँ। एक आदमी टैक्स नहीं देता और वो टैक्स फाइलर बनना चाहता है, जो ही वो टैक्स फाइलर बनता है तो उसको पिछले साल के नोटिस आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब वो कहता है मैं सबसे बड़ी वजह है, हाँ जी, मैं किस अजाब में फंस गया, पिछले 5 साल का ऑडिट खुल जाता है। हाँ जी, वो कहता है मैं आज टैक्स फाइलर बनाऊँ और मुझे पिछले क्यों मांग रहे हैं। गवर्नमेंट को चाहिए या एफबीआर को चाहिए वो अगले साल से शुरू करे, क्योंकि पिछले साल से आप बने हैं, इस साल का आप हिसाब दें, बजाय ये कि आप पिछले 10 साल का उसे कहते हैं हाँ भी ये मुझसे इसका हिसाब दें। वो अपने 10 साथियों को बताता है भाई टैक्स फाइलर नहीं बनना, जो ही टैक्स फाइलर बनोगे आप पर आपका खाता खुल जाएगा। मतलब ये एक सिंपल सा मैं लफ्ज़ यूज़ कर रहा हूँ। वो डिस्करेज करता है लोगों को कि आपने टैक्स फाइलर नहीं बनना। ये प्रैक्टिस जो है एफबीआर को बंद करनी चाहिए। एक टैक्स फाइलर बनता है, उसका टैक्स फाइलर पिछले सालों से उसको नहीं पूछना चाहिए कि आपने पहले क्या किया, उसका आगे से चलें कि आगे 5 साल गुजरते हैं उसे पिछले 5 साल का हिसाब ले लें। उससे पहले ही वो पूछ लेता है पिछले साल 5 साल का हिसाब देंगे आपके पास ये चीज़ें क्या हैं। तो वो टैक्स फाइलर दूसरे लोगों को कैसे कन्विंस करेगा भाई आप भी बने, वो कभी नहीं करेगा। जैसे अब दूसरा आपका सवाल ये है कि जैसे कि लोगों को इंपोर्ट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई, कुछ गवर्नमेंट ने सुनी भी, कुछ नहीं भी सुनी, लोग बहुत परेशान रहे डॉलर्स की वजह से भी, बैंकों ने भी बड़ी मनमानी की लोगों के। अभी लोगों को स्टॉक रुका हुआ है। आज भी एक मुझे फ़ोन आया था, वो कह रहे ताजिर यार को बात उठाए हमारे अभी तक वो जो चीज़ें अभी तक वो
बंदरगाहों पे पड़ी हैं, गवर्नमेंट ये समझती उनके है रेट कि भी बढ़ रहे हैं दिन ब अगर दिन। इम्पोर्ट बंद कर हम डॉलर के रेट को नीचे ले आएंगे, या डॉलर का रेट ये चंद दिनों में नीचे आया, ये इम्पोर्ट बंद होने की वजह से नहीं आया। इसकी और बहुत सी वजूहात हैं जो गवर्नमेंट भी जानती है। ये सियासी वजूहात हैं जिसकी वजह से डॉलर नीचे आया, इंटरनेशनली और सियासी हमारे वजूहात मुल्क में है। एक दफ़ा हुआ है 60 से 63 पे डॉलर गया था, तो वक़्त के गवर्नर ने वज़ीर आला ने उन्होंने कहा था जनाब मुझे रिपोर्ट 3 दिन में चाहिए, वो दूसरे दिन 60 रुपये पे आ गया था। एक बंदा भाग गया था, 2 बंदों को सज़ा भी मिली थी। बड़ा मशहूर वाक़या है। अब जो हमारे इस वक्त प्लान किया है गवर्नमेंट ने जी, बंद करते हैं सब कुछ। इस बंद करने के गवर्नमेंट ने कभी सोचे हैं कि आने आफ्टर मैच क्या होंगे? जी जी, आपने सारा पाकिस्तान में रॉ मटेरियल तो कोई बनता नहीं, सारा 99% रॉ मटेरियल जो है वो इंपोर्ट करते हैं हम। आपको रॉ मटेरियल भी बंद करना शुरू कर दिया, लोगों के रॉ मटेरियल सारे पड़े हुए हैं, आपकी सप्लाई चेन बंद होनी शुरू हो जाएगी। आपको पता 4 महीने बाद आपके आफ्टर मैच क्या आएंगे, आपके पास प्रोडक्शन के लिए कोई चीज़ नहीं होगी, आपकी एक्सपोर्ट डिक्लाइन करनी शुरू ऑलरेडी कर दिया, और आपकी एक्सपोर्ट और डिक्लाइन हो जाएगी। आप इतना बड़ा मुल्क हैं, 224 मिलियन की पॉपुलेशन है आपके पास, और एग्रीकल्चर कंट्री है, इतने वसाइल हैं। हम 75 साल में 30 बिलियन डॉलर से ऊपर एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे। क्या रीज़न है? हमारे पास छोटे छोटे मुल्क हैं जो 300-400 अरब की एक्सपोर्ट कर रहे हैं। हमारा साथ वाला मुल्क जिसको हम कहते हैं हमारा दुश्मन मुल्क है, वो कहाँ से कहाँ 4000 पे पहुंच गया। हम 30 बिलियन पे फंसे हुए हैं आज तक। लेकिन देखें ना, वो मियाँ साहब बांग्लादेश की और इंडिया की जब हम बात करते हैं, उनके बिजली के जो टैरिफ बेस रेट है वो 13-14 रुपये पे, हमारा बेस रेट 25 रुपये पे, और ये यूनिट जब सारे यूनिट हम डाल के उन चीज़ें टैक्सेस डाल के वो 40 रुपये से ऊपर जाता है। फिर उनका आप किस तरह मुकाबला कर सकते हैं? लेकिन किस तरह मुकाबला करना भी है और चलना भी है, एक्सपोर्ट भी करना है, तो फिर इसका सोल्यूशन क्या है? लेकिन ब्रेक से बाद नाज़रीन छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जी मियाँ साहब, गवर्नमेंट को चाहिए एक प्लान दे कि हमने 10 साल में 100 बिलियन डॉलर क्रॉस करना है, और उसका एक प्लान बनाया कि कौन कौन सी एक्सपोर्ट को हम इन्हांस कर सकते हैं, उनको कैसे फैसिलिटीज़ दे सकते हैं, और कैसे हम अपनी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट को 100 बिलियन डॉलर पे लेके जा सकते हैं। अगर हम 75 डॉलर की इंपोर्ट कर रहे हैं तो हम 100 डॉलर की एक्सपोर्ट क्यों नहीं कर सकते? उसके लिए तो बड़े सख्त मेजर लेने पड़ेंगे आपको। जो बॉर्डर पे जब एजेंसियाँ बिठाई हैं उनको हटाना पड़ेगा, फिर वो स्टेक होल्डर की मुशावरत से कोई ऐसी एजेंसी बनानी चाहिए जो स्मगलिंग को रोके, फिर वो ऐसे टैक्स निज़ाम को मुतारफ कराए जिसको सियासत से कोई ताल्लुक ना हो, फिर तो वो आप अचीव कर सकते आपने हैं। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट को जब तक 100 बिलियन डॉलर नहीं क्रॉस कराएंगे विद इन फ्यू ईयर्स, तब तक आप सरवाइव नहीं कर सकते। आप आज 30 पे हैं, 20 साल से आप 5 बिलियन डॉलर आपने बढ़ाया। मुशर्रफ के दौर में 20 से 25 बिलियन तक गए थे, तो आपने क्या 20 साल में 5 बिलियन डॉलर की आपने एक्सपोर्ट बढ़ाई है? क्या पॉलिसीज लेके आते हैं? देखें ना, मसला तो यही आता है ना, जितनी एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए हम रिलीफ देते हैं अरबों में, उतने कभी अरब इकट्ठे भी किए हैं उस सेक्टर से। अलमिया तो यही है। कभी आज तक किसी ने पूछा है जिस सेक्टर को आपने रिलीफ दिया है, जितने अरबों का रिलीफ दिया, उतने अरब आपके पास टैक्स आया भी है उस तरफ से कि नहीं आया? कभी नहीं। इसलिए एक्सपोर्ट हमारी नहीं बढ़ सकी। 2 नंबरी से पैसा वसूल किया जाता है एक्सपोर्ट का बहाना बना के। वो भी बहुत से ऐसे इंकशाफ हुए हैं, बहुत से स्कैंडल ऐसे आए हैं जो अरबों रुपए। आपको चाहिए रिबेट्स ख़त्म कर दें, आपको जो है इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ कम कर दें उनका, और बड़ी चीज़ें नहीं। अच्छा, आपका जो सेक्टर है कारपेट जी, इस पर कुछ सुपर टैक्स या दूसरे लगे हैं, ये आप भी उस कैटेगरी में हैं या नहीं है? नहीं, हम उस कैटेगरी में नहीं आते। जब आपकी क्या सूरत हाल है बिजनेस की अब? क्योंकि ये मुझे याद है पिछले दफ़ा प्रोग्राम में आए थे, आपने बड़ा दुख का इजहार किया था। बिजनेस तो अभी भी हमें गवर्नमेंट की तरफ से कोई आज तक सपोर्ट। अफगानिस्तान के जैसे हालात है, अब आपकी जो एक्सपोर्ट है वहाँ से जो आप करते थे, इंपोर्ट करते थे, कोई चीज़ें अब चल रही हैं? कुछ बेहतर हुई हैं, गवर्नमेंट ने जो है उस बेहतर की हैं, लेकिन हमें अगर फ्री हैंड दिया जाए, जैसे हमारी मोस्टली मैन्युफैक्चरिंग जो है वो अफगानिस्तान में हो रही है, अगर गवर्नमेंट बॉर्डर से हमें एज ए रॉ मटेरियल अनफिनिश गुड की परमिशन ओपन दे दे,
تو ہم اپنی کارپیٹ ایکسپورٹ کو ود ان 2 year 3 ٹائم انہینس کر سکتے ہیں جی. اچھا یہ کتنے ایکسپورٹ معاملات ہو سکتے ہیں کارپیٹ کی صورت میں؟ اگر اس سیکٹر کو پروموٹ بھی کیا جائے, حکومت اس کو فروغ دینے کے لیے اقدامات بھی کرے, تو کتنی اکانومی میں کتنا حصہ ہو سکتا ہے اس کا؟ دیکھیں اگر پورا پلان کیا جائے, آپ ٹرکی کا رول ماڈل لے لیں. جی جی. اب ترکی جتنی بھی ترقی ہے سب سے زیادہ اسی کارپیٹ جی کارپیٹ سیکٹر میں انہوں نے اس کو میکینزم میں لے کے ہیں. انہوں نے آگے انویسٹمنٹ کی ہے مشینری میں. وہاں اس وقت ٹرکی ون آف دا بگیسٹ مشین میڈ کارپیٹ ہے جو پوری ورلڈ کو ایکسپورٹ کر رہا ہے. تقریباً $2 billion کی ایکسپورٹ ہے جی ان کی, صرف کارپیٹ ٹریڈ ہی دے رہی ہے ان کو. اب اس رول ماڈل کو ایران فالو کر رہا ہے جی, انڈیا فالو کر رہا ہے. ہم کیوں نہیں کر سکتے اس رول ماڈل کو؟ اگر گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کرے, یہاں پہ ایک انڈسٹریل ایریا بنا دیا جائے کارپیٹ. ویسے عتیق صاحب, گورنمنٹ کیا سپورٹ کرے؟ دیکھیں نا, حکومت سپورٹ کرتی ہے. آپ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہیں حکومت کے, ٹیکس دیتے ہیں, چیمبر کے ہیں آپ. چیمبر چاہے تو حکومت کو جہاں کہے وہاں کھڑی ہو سکتی ہے حکومت, کیونکہ آپ کا جو مطالبہ ہے اسٹیک ہولڈر. کیوں جی عاشق صاحب, اگر میں غلط نہیں ہوں, انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 یہ 2002 جس کی روح یہ ہے حکومت اور جو ٹیکس پیئر ہے وہ پارٹنر ہیں. آپ تو پارٹنر ہیں حکومت کے, بغیر سود کے بغیر شرائط کے ٹیکس دیتے ہیں جو پتہ واپسی بھی نہیں ہے. تو پھر آپ تو احتجاج ریکارڈ کروا سکتے ہیں, لیکن کچھ اب حکومت کے ساتھ آپ کی تاجر برادری بھی, آپ کے چیمبر بھی سراپا احتجاج کیوں ہیں؟ یہاں پہ اسٹیبلٹی ہے ہی نہیں. ایک گورنمنٹ جاتی ہے, دوسری آ جاتی ہے, دوسری جاتی ہے, پھر وہ آ جاتی ہے, اور وہ جو پالیسیز پہلی گورنمنٹ نے بنائی ہوتی ہیں وہ اس کو فالو نہیں کرتے. جو دوسری آتی ہے وہ کہتے ہیں میں اپنی پالیسیز لے کے آؤں گا. تو وہ یہاں پہ تو پچھلے 30-35 سال سے یہی سلسلہ چل رہا ہے جی. سیاست کو معیشت سے علیحدہ ہونا پڑے گا. سیاست وہ کہتے ہیں میثاق معیشت نہیں, میثاق معیشت بالکل علیحدہ ہونی چاہیے. عاشق صاحب, کہ آپ سمجھتے ہیں واقعی ممکن ہے اگر سیاست کو معیشت سے علیحدہ کر دیا جائے؟ کوئی لازم و ملزوم ہے تو دونوں کس طرح علیحدہ ہو سکتے ہیں؟ اب تو سب وقت کی ضرورت ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنی پرسنل لڑائیاں چھوڑ کے تمام چارٹر آف معیشت پہ سگنیچر کریں. سیاست بھی تو انتقامی بھی ہوگی ہے نا, سیاست تو اب سیاست نہیں نہ رہی. کوئی کسی پارٹی کا نام وہ سیاست جتنے بھی اب ہمارے ملک میں عدم استحکام ہے اس کا سارا ساتھ ہے جو وہ معیشت پہ بھی جا رہے ہیں. دوسرے ممالک بھی کانسیس ہو گئے ہیں بھائی ان کو قرضہ دینا یا نہیں دینا. ہماری آپس کی لڑائیوں کی وجہ سے ہی ابھی تک IMF نے گرین سگنل نہیں دیا کہ ہم آپ کو پیمنٹ کر رہے ہیں. جی جی. وجہ یہ ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی جو اس برس اقتدار آئی ہے وہ صرف ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھال رہی ہے. کسی پارٹی نے یہ نہیں دیکھا کہ عوام کس طرح پس رہی ہے, بجلی کتنی مہنگی ہوتی جا رہی ہے, فیول پرائسز کہاں جا رہا ہے, ہمارا روپیہ ڈی ویلیو ہو رہا ہے, انفلیشن ریٹ بڑھتا جا رہا ہے, غریب کیسے اپنا گزر بسر کر رہا ہے. کسی پولیٹیکل پارٹی یہ نہیں سوچتی, کوئی اپنا منشور پیش نہیں کرتی, سوائے کہ اپنے ذاتیات لڑائیوں جھگڑوں کی وجہ سے, انا کی وجہ سے یہ معاملہ چل رہے ہیں. تو اس وقت کی ضرورت ہے. اگر ملک کو چلانا ہے, ہم نے اللہ نہ کرے کہ ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانا ہے, تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پہ آ کے چارٹر آف معیشت کے لیے کہ معیشت کو چلانا کیسے ہے, تو مل کے کام کرنا ہے, وقت کی ضرورت ہے. جی عمر صاحب, جو بجلی کے جتنے ریٹس بڑھ چکے ہیں اس کی وجوہات کیا ہیں, اس کی بیس کیوں بڑھائی گئی, بیک گراؤنڈ کیا ہے, اور آگے سلوشن کیا ہے؟ کیونکہ 22 کروڑ عوام آج جو بجلی کے بلوں کے جو ریٹس بڑھنے سے جو پریشان ہے, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے. مہنگائی تو اپنی جگہ پہ ہے, لیکن یہ بھی نہیں ہے پتہ اگلا مہینے کا بل کتنا آنا ہے. دیکھیں سر, بات کیا ہے کہ بجلی کا بل جو زیادہ آ رہا ہے نا, اس کی بیسک پرابلم ہے کمیشن, کک بیک, سر قرضے. اب وہ تو آپ نے لے لیے, جب پلانٹ لگے اس کے اندر پاکستان میں 1 میگا واٹ $2 ملین پہ لگتا رہا, ساری دنیا میں $1 ملین پہ لگتا رہا, بھارت اور بنگلہ دیش میں $1 ملین پہ لگا, یہاں ڈبل لگا. اسی کو قرضے میں بھی ایڈ کیا گیا, اسی سے ٹیرف ڈیولپ کیا گیا, اس سے 12 ٹیرف ڈبل ہو گیا. آپ کا جو بیسک ٹیرف جو آپ نے دینا ہے نا انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر کو, وہ ڈبل ہے. ساری دنیا میں یہ ٹیرف نہیں تھا. اب ایک تو وہ ڈبل ہو گیا, روپے کو مار پٹی اور ڈالر بڑھ گیا, آپ نے ڈالر کے ساتھ لنک کیا تھا ٹیرف, آپ کا 3 گنا ہو گیا. اس کا تو حل صرف یہ ہے کہ یہ تمام سٹیک ہولڈر دوبارہ بیٹھے, اور ٹھیک ہے انہوں نے جو کما لیا, انہیں کہ خدا کا نام ہے اب اس کو ریئلسٹک کر کے یہ تقریباً 40% کے قریب ٹیرف نیچے لایا جا سکتا ہے. جو اصل ٹیرف ہے نا وہ یہ نہیں ہے جو یہ لوگ وصول کر رہی ہیں. اچھا عمر صاحب, لیکن تو جو تقسیم کار کمپنیاں ہیں
ان کی بھی اپنی بھی منوپلی ہے, اپنی بھی ان کی بدماشی ہے. نہیں دیکھیں چوری دوسرا فیکٹر ابھی وہ ہے کہ چوری وہ تقسیم کار کمپنیوں کے پاس ہے. یہاں پر دیکھیں آپ جتنی بجلی مہنگی کرتے جائیں گے اتنی پروپورشنٹلی چوری بڑھتی جا رہی ہے. وہ چوری بھی آپ لوگوں کے جو دے رہا ہے بل اس کے بل کے اندر لگ کے آ رہی ہے. اس کا بھی ایک ہی طریقہ کار ہے کہ بلوں کے ریٹس کو دیکھیں. مفتاح اسماعیل صاحب جب تھے اپوزیشن میں تب ان کے میں نے 2 بیان سے انہوں نے کہا جی میں جب آؤں گا کنزمپشن بڑھاؤں گا, بیس ٹیرف ریٹ کو 12 روپے یونٹ کر دوں گا. یو ٹرن لے لیا اب انہوں نے یو ٹرن چھوڑے, وہ 360 ڈگری کا ٹرن لیتے 12 کی بجائے 16 والا 24 کر دیے. دیکھیے یہ جو بیس ریٹ ہے یہ حکومت کو فوراً واپس 16 روپے کرنا پڑے گا, ورنہ یہ بل ساری زندگی نہیں کم ہوں گے. ابھی تو ایف پی اے ڈال کے آپ کا 24-25 ہوتا ہے, یہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ڈال کے وہ ڈالتے رہے, جب زیادہ آتا ہے زیادہ ڈال دیں. لیکن اگر بیس ہی 24 روپے کر دیا تو پھر جن مہینوں میں آپ کا ایف پی اے نہیں بھی ہوگا تو وہاں پر آپ کو 24 روپے چارج ہوگا, جو عوام نے قطعاً نہیں دے رہے. میں آج پھر ارباب اقتدار کو کہتا ہوں یہ آپ کا فارمولہ غلط ہے, یہ لوگوں نے نہیں دینا, یہ آپ کے لیے بڑی سبکی کا مسئلہ بنے گا. جماعت اسلامی دکھا چکی ہے پہلے. سر جماعت اسلامی تو چھوٹی جماعت ہے, میں آپ کو بتاؤں یہ انڈیجینس ہونی ہے, لوگوں نے اپنے گھروں سے یہ تو ہر ایک کی مصیبت بن جانی ہے. بات سمجھنے کی ہے کہ ابھی بھی وقت ہے کہ ہم اپنا سسٹم ٹھیک کریں, یہ ٹیرف کو ری نیگوشیٹ کیا جائے اور عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کی جائے. آپ کی بیسک پالیسی 100% غلط تھی جس میں آپ نے امپورٹڈ فیول کے اوپر اب نواز شریف کی حکومت نے لگائے تھے. اب انہوں نے جو ڈاکومنٹ خود نکالا ہے شہباز شریف کی حکومت میں, انہوں نے کہا جی یہ تو امپورٹڈ فیول پر پلانٹ لگانا بڑی بیسک غلطی تھی. تو بھائی غلطی تو آپ نے خود ہی کی ہے. عمران خان نے تو 1 میگا واٹ کی ایڈیشن نہیں کی تھی, وہ بھی دعوے. تو اصل بات یہ ہے کہ یہ تو آپ میں شارٹ ٹرم میں تو کوئی اس کا سلوشن نہیں ہے. تمام معاہدے 25-25 سال کے 20-20 سال. دوسرا سلوشن ہے آپ کا پانی کے اوپر جو آپ بنانا چاہ رہے ہیں, وہ 10 ڈیم 5 ڈیم اگر بن جاتے ہیں تو پھر پاکستان میں بجلی سستی ہے. دیٹ از اے لانگ ٹرم. جی میاں عتیق الرحمان صاحب, کیا تجویز سر آخری آپ کیا سمجھتے ہیں, بجلی کے ریٹ اگر اس طرح ہی بڑھتے رہے تو کاروبار کرنا اور مہنگائی کا طوفان کس طرح دیکھ رہے ہیں, کیا حل کیا ہے؟ جی دیکھیں, اگر ملک کی ایکسپورٹ بڑھانی ہے آپ نے تو آپ کو بجلی سستی کرنی پڑے گی, آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ چلنا پڑے گا, ادروائز آپ اپنی ایکسپورٹ کو انہینس نہیں کر سکتے. اس کے لیے ہے کہ آپ کو ڈیم زیادہ سے زیادہ بنانے پڑیں گے, لیکن وہ یہ لانگ ٹرم سلوشن ہے. شارٹ ٹرم کے لیے آپ کو کچھ اور اس کی تجویز دینی پڑے گی تاکہ آپ وہی ٹیکس آپ کہیں اور سے اکٹھا کر کے اور بجلی کے نرخوں کو کم کریں تاکہ آپ کی مشینری چل سکے. جی بالکل, میاں عتیق الرحمان صاحب آپ کو بہت شکریہ, اشرف علی رانا صاحب آپ کو بہت شکریہ, عمر اقبال خواجہ صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین, آج ہمارے ایکسپرٹ کی آپ نے گفتگو سنی. بجلی کے ریٹ نیچے کرنے پڑیں گے تاکہ ایکسپورٹ ہماری بڑھ سکے, لوگ ٹیکس دینا چاہتے ہیں, لوگوں کو اعتماد ملے, اسٹیک ہولڈر کی مشاورت کو یقینی بنائیں تاکہ ٹیکس بیس کو اور ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جا سکے. پاکستان ہمارا ہے اور ہم پاکستان کے ہیں, پاکستان کی ترقی ہماری ترقی ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے افضل ایوبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.